अस्सलाम वालेकुम। प्रॉपर्टी प्लस के साथ मैं हूं आपकी होस्ट आयशा जुल्फ़िकार। मेरे साथ हैं शहरियार वड़ाइश। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और दिस वीक इन रियल एस्टेट में सबसे पहली खबर है कि फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी यानी कि FDA जिद्दत की जानिब इनकलाबी कदम और आइंदा रिहायशी और कमर्शियल प्रॉपर्टी मालिकान को स्मार्ट कार्ड जारी करने का ऐलान किया गया है। फैसलाबाद से सुनो न्यूज़ के रिपोर्टर शहरोज इबाद हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे इस प्रोजेक्ट के हवाले से जानेंगे। शहरोज, ये प्रोजेक्ट क्या है, इसका मकसद क्या है, कब तक पाया तकमील तक पहुंचेगा? जी बिल्कुल आयशा, ये फैसलाबाद में पहली बार ऐसा हुआ है कि FDA फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी की जानिब से जो रहायशी कॉलोनीज हैं और कमर्शियल मार्केट्स हैं इनकी जो रिकॉर्ड है उसको डिजिटलाइज करने का जो है फैसला किया गया है। इसको न सिर्फ डिजिटलाइज किया जाएगा बल्कि मालकान को स्मार्ट कार्ड का इजरा जो है वो इसी माह के जो है वो एंड पे शुरू हो जाएगा, जिसे सिक्योरिटी फीचर के साथ देरपा और काबिल एतमाद जो है वो बनाया जा रहा है। FDA से हमारी बात हुई है, उनका कहना है कि पहले फेज में 18 रिहायशी कॉलोनी और 17 कमर्शियल मार्केट को डिजिटलाइज जो है वो किया जा रहा है, ताकि जो सारा डाटा है ये महफूज हो जाए एक कार्ड के अंदर, और फिर अगर मालिक इसको सेल करना चाहे या कोई खरीदना चाहे तो उसके लिए आसानी हो और एक ही कार्ड के जरिए और एक ही जगह जो है वो उसको सारी इंफॉर्मेशन जो है फराहम कर दी जाए। अगर किसी ने स्मार्ट कार्ड बनवाना है तो उसके लिए बड़ा आसान तरीका है कि एक एप्लीकेशन जो है वो FDA को दी जाएगी और उसकी फीस सिर्फ 450 से 500 रुपए है और उसको स्मार्ट कार्ड जो है वो बनाकर दे दिया जाएगा। अच्छा। जो DG FD हैं उनकी जानब से गुज़िश्ता दिनों एक इजलास बुलाया गया था, जिसमें IT के डायरेक्टर और दीगर जो अफसरान हैं FDA के वो इसमें मौजूद थे और ये फैसला किया गया था कि इस माह के आखिर में जो है वो इसको मुकम्मल कर लिया जाए और जो स्मार्ट कार्ड हैं ये जो मालकान है उनके तक जो है पहुंचा दिया जाए। और ये भी एक अहम बात है कि स्मार्ट कार्ड जो सिर्फ FDA की ज़ेरे इंतजाम जो कॉलोनीज है और कमर्शियल मार्केट्स हैं सिर्फ उनके लिए होगा। आयशा, ओके, तो शहरोज ये बताएं कि इसके अंदर इन स्मार्ट कार्ड कौन सी इन्फॉर्मेशन है जो उन्होंने बीच में स्टोर करनी है? देखिए, इसमें सबसे अहम ये है कि ये पता होगा कि ये किस ऑनर के नाम है, इसकी लोकेशन कहाँ है, ये कहाँ पर जो है वो ये जो जगह है इस वक्त मौजूद है। अगर किसी ने कोई दुकान लेनी है, अगर किसी ने घर लेना है तो ये मुकम्मल इन्फॉर्मेशन इस एक कार्ड के अंदर होगी, चिप के अंदर होगी जो इन्फॉर्मेशन होगी, और वो उसको आसानी होगी उस जगह को जो है वो देखने में भी, और घर बैठकर भी ये चीज़ें जो है वो देख सकते हैं, क्योंकि IT से रिलेटेड को जो कर दिया जाएगा। तो ये मेरा ख्याल है कि फैसलाबाद में FDA की जानब से ये पहली बार ऐसा किया गया है कि कमर्शियल मार्केटों को और रिहायशी कॉलोनीज को जो है वो डिजिटलाइज करने का फैसला किया गया है। और तो डिजिटलाइजेशन जो है, डिजिटाइजेशन ऑफ रिकॉर्ड्स, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। क्या DG FTA ने या फिर ये जो फैसलाबाद डेवलपमेंट अथॉरिटी है वहाँ से आपको इस तरह की कोई बात सामने आई है कि इन्होंने आगे इसको बाकी एरियाज़ के अंदर भी मुतारिफ कराना है? जी बिल्कुल, हमारी उनसे बात भी हुई। उनका ये कहना था क्योंकि पहले फेज में हम जो है सिर्फ FDA के अंडर जो कॉलोनीज और कमर्शियल मार्केट्स आती हैं उनके लिए ये हम काम कर रहे हैं। उसके बाद फिर उनके जो प्राइवेट कॉलोनीज हैं अगर वो उनसे रब्ता करती हैं तो वो उनको अपनी सर्विसेज जो है वो फराहम करेंगे। लेकिन अभी ये पहली बार को कैसा हुआ, इसलिए FDA जो है वो मुकम्मल तौर पर अपनी ही जो प्रॉपर्टीज हैं इनके अंडर आती हैं, जो कमर्शियल आती हैं, जो मार्केट्स आती हैं, उनको लेकर आना चाह रहे हैं। क्योंकि पहले फेज में इन्होंने बहुत कम जो है वो रखा है, जैसा कि 17 कमर्शियल मार्केट हैं और 18 रिहायशी कॉलोनीज हैं, क्योंकि FDA के नीचे तो बहुत सारी अभी इनकी अपनी ही कॉलोनीज और कमर्शियल मार्केट हैं जो रहती हैं। चलिए ठीक है शहरोज, बहुत शुक्रिया आपका, और उम्मीद है कि ये एक अच्छा कदम होगा जो कि डिजिटल कार्ड जो हैं वो जारी किए जा रहे हैं मालिकान को। अच्छा, स्मार्ट कार्ड जारी किए जा रहे हैं। अच्छा, एक और ख़बर जो है उसकी जानिब बढ़ते हैं, वो ये कि डिजिटाइजेशन की तरफ हुकूमत पंजाब भी अब सरगर्म है और जिसके लिए वर्ल्ड बैंक का ताउन उन्हें हासिल है। और ख़बर ये है कि पंजाब लैंड रिकॉर्ड जल्द ही शहरियों को ऑनलाइन फ़र्द दस्तावेज़ात का इजरा शुरू कर देगी। सुनो न्यूज़ के नुमाइंदे अली शराज हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे हम जानेंगे कि फ़र्द क्या है और इससे अवाम को क्या फ़ायदा हासिल होगा। जी अली, बताइएगा ये फ़र्द क्या है और इससे अवाम को फ़ायदा क्या हासिल होगा? जी, पंजाब लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी के मुताबिक जो है तमाम जो ज़मीन के खसरे नंबर हैं उनको कंप्यूटराइज किया जा रहा है और आप इसको कंप्यूटराइज ही ऑनलाइन सिस्टम के तहत अपनी फर्ज जो है वो घर बैठे भी हासिल कर सकते हैं। इस हवाले से जो है बाकायदा तौर पर वर्ल्ड बैंक ने तकरीबन 3 अरब रुपया जो है वो इस मंसूबे पर लगाया है, जिसके ऊपर पंजाब का लैंड रिकॉर्ड अथॉरिटी तकरीबन 85% जो है वो मुकम्मल हो चुका है, जिसमें दही इलाके तमाम के तमाम जो है तमाम के खसरे जो है वो ऑनलाइन हो चुके हैं।
جنوب کے جو شہری علاقے ہیں وہاں پر جو ہے خسرے جو ہے وہ تقریباً کمپلیٹ ہونے کے لیے ورکنگ جو ہے وہ کی جا رہی ہے، کیونکہ لاہور شہر جیسے جتنے بڑے شہر ہیں وہاں پہ 2-3 مرلے کے پورشنز کے اندر 2-3 پورشن بنے ہوتے ہیں جن میں بہت سارے لوگ رہ رہے ہوتے ہیں اور بہت ساری ایسی لیٹیگیشنز ہیں جس کی وجہ سے اس کی جو اصل مالک ہے اس کی شناخت ہونا مشکل ہوتی ہے، جس کی وجہ سے وہ ابھی تک کمپیوٹرائز نہیں ہو پائے۔ یہ لینڈ ریکارڈ جو کمپیوٹرائز ہو رہا ہے جس میں آپ کو آن لائن فرد ملے گی، یہ ایک ایسی چیز ہے جس کو فرد کو حاصل کرنے کے لیے، اپنی زمین کی شناخت کو حاصل کرنے کے لیے آپ کو پٹوار خانے جانا پڑتا تھا اور وہاں پر پٹواریوں کو باقاعدہ طور پر رشوت دے کے اور چکر لگا کر باقاعدہ طور پر وہ فرد حاصل کی جاتی تھی، جس کے لیے شدید لوگوں کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا تھا۔ اب باقاعدہ طور پر سہولت سینٹرز کے اندر باقاعدہ وہاں پر آن لائن سسٹم موجود ہے، وہاں پر جا کے کوئی بھی فرد اپنی فرد اگر نکلوانا چاہتا ہے اپنی زمین کی تو وہ وہاں پر اپنا صرف آئی ڈی کارڈ نمبر مینشن کروائے گا، جس کے بعد جو ہے اس کو فرد جاری کر دی جائے گی۔ ٹھیک ہے علی شیراز، اب یہ کر رہے تھے ڈیجیٹائزیشن آف ریکارڈز تو بھی کافی پنجاب حکومت کر رہی ہے، جس طریقے سے بھی آپ نے بھی کہا کہ شناخت کرنا اس کے ایکچوئل مالک کی جو ہے وہ ایک ٹائرسم پروسیس ہے، تو کیا اس کے اندر یہ جب پروسیس کر رہے تھے اس میں اس طرح کے بھی ایشوز سامنے آ رہے تھے کہ اب انہوں نے کسی ایک کو جو ہے وہ اس کے نام پہ یہ ایکچوئل لینڈ ریکارڈز کے اندر لے کے آنی ہے، تو کسی کے ساتھ جو ہے وہ زیادتی بھی ہوئی ہے، کسی کے ساتھ ناانصافی بھی ہوئی ہے اس پروسیس کے اندر، اور کیا ان کے پاس کوئی حل طریقہ ہوتا ہے اس کو چیلنج کرنے کا؟ جی بالکل، لینڈ آپ کو پتہ ہے کہ زمین کے اوپر جو ہے بہت سارے معاملات لیٹیگیشنز والے بھی ہوتے ہیں، کوئی پراپرٹیوں کا ڈسپیوٹ ہوتا ہے، کچھ ایسے لوگ ہیں جن کے پاس اس کی رجسٹریاں ہی موجود نہیں ہیں اور سیدھا سادے کاغذوں کے اوپر اور اسٹامپ پیپروں کے اوپر زمینوں کی خرید و فروخت لوگوں نے کی ہوئی ہے۔ اس کے حوالے سے ایک باقاعدہ طور پر پلان جو مرتب کیا گیا ہے اس کے مطابق جس شخص کو 40 سال اگر ایک لینڈ کے اوپر ہو جاتے ہیں اور اس کا کوئی مالک اور دوسرا اس کو چیلنج نہیں کرتا کہ یہ پراپرٹی ہماری ہے، تو اس 40 سال میں جو بندہ وہاں پر بیٹھا ہوا ہے جس شخص کو اس کے اوپر قبضہ ہے، وہ اپنے ارد گرد کے 4 گھروں کے وٹنس جو ہے وہ اپنا ساتھ دے گا، اس کے علاقے کا جو یونین کونسل سیکرٹری ہوگا وہ اس کی گارنٹی دے گا کہ یہ شخص جو ہے پچھلے 40 سال سے اسی جگہ پر موجود ہے، اور کیونکہ اس کا اصل مالک جو ہے اس کی شناخت نہیں ہو پا رہی اور اس کے پاس کوئی ایسا ریکارڈ بھی موجود نہیں ہے جس سے ظاہر ہو سکے کہ یہ خود یہاں کا مالک ہے، اس کی بنا پر باقاعدہ طور پر ایک کمیٹی تشکیل دی جاتی ہے جس میں 4 رکنی لوگ جو ہیں وہ بیٹھتے ہیں اور باقاعدہ طور پر اس کی مالکانہ حقوق کی، اس کی جو ڈیجیٹلائزیشن ہے اس کو جو ہے وہ مالکانہ حقوق میں تبدیل کر دیتے ہیں۔ اسی طرح لاہور کے شہر کے ساتھ ساتھ پنجاب پورے کے اندر جتنا بھی ڈیجیٹل سسٹم کیا جا رہا ہے اس کے اندر سب سے بڑا ایشو یہ آتا تھا کہ جو پرانی بلڈنگز ہیں جن کا ریکارڈ ہی کوئی نہیں تھا، اس شہر کے اندر تقریباً 7 سے 8 فیملیاں 10 فیملیاں جو ہے وہاں پر رہ رہی تھی، جس کو ایک احاطہ شاید بھی آپ اس کو کہتے ہیں کہ کھاتے کے اندر کٹری ٹائپ کچھ چھوٹے چھوٹے کمرے بنے ہوتے ہیں جو لوگوں نے مختلف قسم کے لوگوں نے وہاں پر اپنی رہائش رکھی ہوتی ہے اور وہ دادوں پردادوں سے ان کی جو وہاں پر رہائش ہے وہ چل رہی ہوتی ہے، لیکن جب ان کے اوپر کاغذات کی بات آتی ہے تو ان کے پاس کوئی ایسا سرکاری کاغذ نہیں ہوتا جس سے وہ اس کے مالک شو ہوتے ہوں۔ ان تمام صورتحال کو دیکھتے ہوئے ان کے جو معاملات ہیں ان کے لیے بھی باقاعدہ طور پر ایک کمیٹی تشکیل دی ہوئی ہے کہ ایسے لوگ وہاں پر جا کے اپنی کمیٹی کے اندر بیٹھیں گے اور ان کے ارد گرد کے جو 4 گھر ہیں وہ ان کی گواہی کے طور پر شامل کیے جائیں گے اور ان کی یونین کونسل سیکرٹری جو ہے اس کی تصدیق کرے گا، پھر اس کے بعد جو ہے ان کی جو جائیداد ہے اس کی تقسیم کے عمل کے لیے باقاعدہ طور پر، کیونکہ وہ زمین تو تقریباً ٹھیک ہے علی، بہت شکریہ آپ کا، اور کافی ڈیٹیل میں علی نے اس معاملے کے حوالے سے ہمیں بتایا ہے۔ ایک جو تیسری خبر ہے دس ویک ان ریئل اسٹیٹ میں، وہ ایک اچھی خبر ہے۔ اسلام آباد میں تعلیم کے لیے آنے والے طالبات کے لیے، طلبہ و طالبات کے لیے خوشخبری ہے کہ کیپٹل ڈیولپمنٹ اتھارٹی یعنی CDA نے آنے والے طلبہ کی سہولت کے لیے دارالحکومت میں 2 یوتھ ہاسٹل تعمیر کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ اسلام آباد سے ہمارے ساتھ نعمان مقصود موجود ہیں۔ نعمان، بتائیے کہ CDA کو علیحدہ سے اس کی ضرورت کیوں محسوس ہوئی؟ شہر میں پہلے سے ہاسٹلز موجود تو ہیں، پھر کیا وجہ ہے؟ عائشہ، اب اسلام آباد کی سچویشن یہ ہے کہ جو ہاسٹل یہاں پر ہیں وہ جو کالونیز ہیں ان کے اندر بنے ہوئے ہیں، سیکٹرز ہیں ان کے اندر بنے ہوئے ہیں، اور جیسے جیسے آپ زونز تبدیل کرتے جائیں گے تو ان کے ریٹس بھی بدلتے جائیں گے۔ تو اب جو اس وقت ریٹ چل رہا ہے، جو لوگ رہنے کے لیے آتے ہیں مختلف شہروں سے، ایون دوسرے ملکوں سے بھی جو رہنے کے لیے آتے ہیں، تو ان کو بڑی مہنگی یہاں پہ رہائش لینی پڑتی ہے، خاص طور پہ جو نجی کالجز یونیورسٹی کے اندر پڑھتے ہیں، اور جو سرکاری یونیورسٹیز بھی ہیں ان کے اندر بھی اتنی جگہ نہیں ہوتی ہاسٹلس کے اندر کہ لوگ یہاں پر رہ سکیں۔ تو ابھی رائٹ ناؤ جو سچویشن اس وقت چل رہی ہے اسلام آباد کے اندر، وہ 22,000 20,000
15,000 16,000 منیمم جو ہے وہ ان کو طلباء طالبات کو پے کرنے پڑتے ہیں ہاسٹلس کے اندر, اور ایک ایک کمرے میں 4 اسٹوڈنٹس, 2 اسٹوڈنٹس, 3 اسٹوڈنٹس جو جتنا افورڈ کر سکتے ہیں وہ اکیلا بھی لے سکتا ہے. یعنی 26 سے 30,000 روپے میں اگر کوئی اسٹوڈنٹ اکیلا رہنا چاہے تو وہ لے سکتا ہے. تو ابھی ملاقات ہوئی تھی چیئرمین CDA کے ساتھ پنجاب سے آئے ہوئے ایک طالب علم کی, تو اس نے یہ مشکلات بتائیں کہ وہ ایک نجی یونیورسٹی کے اندر پڑھ رہا ہے اور اس میں جو نہ ہونے کی وجہ سے ہاسٹل اس کو بہت زیادہ پے کرنا پڑ رہا ہے. تو ہزاروں روپے جب انہوں نے سنا چیئرمین CDA جو موجودہ ہے نور الامین مینگل کہ یہاں پر طلباء کو ہزاروں روپے پے کرنے پڑتے ہیں ماہانہ, اور اتنی فیسز نہیں ہوتی جتنے ہاسٹلس کے بلز ہوتے ہیں اور فیسز ہوتی ہیں, تو اس کے اوپر پھر انہوں نے ایک اجلاس بلایا اسپیشلی اس کے لیے, اور پلاننگ اور انجینئرنگ کی ونگ کے جو سربراہان تھے انہوں نے اجلاس میں شرکت کی. تو ممبر انجینئرنگ جو ہے انہوں نے بتایا کہ جو مرد اور خواتین کی جو ہاسٹلس کی تعمیر کے منصوبے کی اب اصولی منظوری دے دی گئی ہے نور الامین مینگل کی طرف سے, تو انہوں نے یہ کہا ہے کہ اب تعمیراتی کام جلد سے جلد شروع کیا جانا چاہیے. یہ بتائیں کہ سب سے پہلے اس میں ابھی یہ اگر یوتھ ہاسٹلز بنتے ہیں تو کیا اس سے آپ کی جو ریکوائرمنٹ ہے اسٹوڈنٹس کی, جو گروئنگ شہر ہے یہ بھی, اس میں کافی زیادہ تعلیماتی ادارے ہیں, کیا یہ آپ کی فلفل ہو جاتی ہے یا ابھی اس کے بعد اور بھی ان کو کرنے پڑیں گے؟ ابھی تو شاید یار ابھی اس کی تجویز پیش کی ہے انہوں نے. ابھی انہوں نے یہ کرنا ہے کہ اس کے لیے جگہ ڈھونڈنی ہے, جگہ ڈھونڈنے کے بعد پھر یہ دیکھیں گے کہ ان ہاسٹلس کے لیے کتنا بجٹ جو ہے وہ مختص کیا جانا ہے, کیونکہ ابھی آپ کو پتہ ہے منی بجٹ بھی آ رہا ہے اور CDA کے پاس اتنے فنڈز بہت مشکل سے ہوتے ہیں کہ جو تعمیراتی کام ویسے پہلے سے چل رہے ہیں ان کے اوپر بہت زیادہ ان کو فنڈز جو ہے وہ خرچ کرنا پڑتا ہے. تو ابھی دیکھیں گے. چیئرمین CDA سے میری بات ہوئی تھی اور جو ان کے ترجمان ہیں CDA کے, انہوں نے بھی یہ کہا ہے کہ ابھی اس کے اوپر ابھی ہم نے جگہ جو ہے وہ تجویز ہوگی, اس کے بعد پھر اس کا PC1 بنے گا, پھر اس کے بعد دیکھا جائے گا کہ کتنے جو ہیں وہ 2 یوتھ ہاسٹل جو ہیں وہ تو ابتدائی طور پہ انہوں نے کہا ہے کہ اس کی تعمیر کیے جائیں گے. تو اس کے بعد پھر دیکھا جائے گا کہ جیسے جیسے ان کی ڈیمانڈ بڑھتی جائے گی, ظاہر ہے ہزاروں کی تعداد میں اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں جو مختلف شہروں سے آتے ہیں, ملکوں سے آتے ہیں, اسلام آباد کے اندر رہتے ہیں. ٹھیک ہے نعمان, بہت شکریہ آپ کا. اور یقیناً ایسے کہ ہاسٹلز اگر بنتے ہیں تو جو دوسرے شہروں سے لوگ آتے ہیں, جو طلباء و طالبات آتے ہیں اور خاص طور پر دوسرے ملکوں سے بھی آتے ہیں اسلام آباد, ان کے لیے بڑی سہولت ہو جائے گی. تو یقیناً ایک اچھا سٹیپ ہے اگر اس کو پایہ تکمیل تک پہنچاتے ہیں. ابھی ایک بریک کا ٹائم ہوا ہے, لیکن بریک کے بعد ہم آپ کو لے کر چلیں گے, ایک بہت اہم شخصیت سے آپ کی ملاقات کروائیں گے. ریئل اسٹیٹ کا ایک بہت بڑا نام ہے اور ایک بزنس ٹائکون ہے. کون ہے, ان سے آپ کی ملاقات کروائیں گے ایک بریک کے بعد. پروفیشن کوئی بھی ہو, جب تک آپ اس میں پوری محنت اور ایمانداری اور لگن سے کام نہیں کرتے, آپ اس میں کامیاب نہیں ہو سکتے. اور ریئل اسٹیٹ کا پروفیشن ایسا ہے کہ بہت سے لوگ جنہوں نے یہاں پر زیرو سے سٹارٹ کیا, آج بڑے بڑے انہوں نے امپائر بنائے ہیں. لیکن بات صرف وہی ہے, محنت اور لگن. آپ کوشش کریں, محنت کریں, لگن کریں, تو یہ پروفیشن ایسا ہے, یہ سیکٹر ایسا ہے جو آپ کو بہت نوازتا ہے. اور ایسے ہی ایک شخصیت ہیں جو کہ ہمارے آج کے پروگرام میں شامل ہیں. ہم ان سے اس حوالے سے بات بھی کریں گے, جنہوں نے 78 میں زیرو سے سٹارٹ کیا اس سیکٹر میں, لیکن آج انہوں نے ایمپائر کھڑا کیا ہے. رفیع فاؤنڈیشن کے بانی اور ریئل اسٹیٹ سیکٹر میں ایک بڑا نام امتیاز رفیع بٹ صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. ان کو پروگرام میں خوش آمدید کہتی ہوں. السلام علیکم سر. تھینک یو. سر, جیسے کہ میں بات کر رہی ہوں کہ آپ نے زیرو سے سٹارٹ کیا اور آج ماشاءاللہ آپ اتنے کامیاب بزنس مین ہیں. پاکستان میں ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے لوگوں کی ایک پرسیپشن ہے کہ ریئل اسٹیٹ میں آپ انویسٹ کرتے ہیں تو آپ کو فوراً راتوں رات امیر کر دیتا ہے. کیا واقعی ایسا پروفیشن ہے کہ آپ کو راتوں رات امیر کر دیتا ہے؟ پراپرٹی بزنس جو ریئل اسٹیٹ کا ہے, جینوئنلی اس میں ایک چیز ہے کمپیئر ٹو ادر بزنسز کہ اس میں نقصان کے چانسز تھوڑے ہوتے ہیں. اگر آپ سینسبلی انویسٹ کریں اور آپ میں حوصلہ اور ٹو ویٹ, تو نقصان کے چانسز کم ہوتے ہیں. کوئی اور بزنس میں نقصان کے چانسز زیادہ ہوتے ہیں دین پروفٹس. اچھا, اس کی میں کہتا ہوتا ہوں کہ ریئل اسٹیٹ میں یہ ہے کہ اٹ ورکس فار یو ناٹ اگینسٹ یو. فار ایگزامپل آپ نے ایک انڈسٹری لگا لی, انڈسٹری کھڑی ہو گئی, 2 سال کے بعد آپ نے اس کو دوبارہ شروع کیا تو اس کی مشینری جو ہے وہ آؤٹ ڈیٹڈ ہو گئی. اس کا کھڑا پن جو ہے وہ آپ کو ڈکلائن کر رہا ہے, آپ کے کیپٹل کو خراب کر رہا ہے, نقصان کر رہا ہے. ریئل اسٹیٹ اگر کھڑی ہو گئی کہیں تو آپ ہولڈ کر سکیں تو اٹ از اسٹل ورکنگ فار یو ناٹ اگینسٹ یو. مینس کہ مارکیٹ خراب ہے, کھڑی ہے, نیچے آ رہی ہے, کھڑی ہے,
बट जब उसने ज़रा मार्केट ने चलना है तो जितना वो नीचे आई है और खड़ी रही है, उसने राइट वे उसकी प्राइस ने उसको डबल अप कर देना है। कैसे? मुराद ये कहने का आज के दिन पिछले कोई साल 1.5 साल से रियल एस्टेट इज़ इन अ बैड शेप इन्वेस्टमेंट वाइज। जिन्होंने इन्वेस्टमेंट्स की हैं रियल एस्टेट में वो प्रॉफिटेबिलिटी में नहीं है पिछले साल 1.5 साल से, बिकॉज इमरान खान के ख़िलाफ़ जो रजीम चेंज आई, फिर ये गवर्नमेंट जो है ये 9-10 महीने से चल रही है, पब्लिक अगेंस्ट द गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट कुछ कर रही है, IMF का लोन की प्रॉब्लम है, डिफ़ॉल्ट की बात कर रहे हैं, तो ये सारी डिप्रेशन के साथ रियल एस्टेट ने खड़ा ही होना है। बाहर के जो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ हैं वो भी बाइंग नहीं कर रहे, कुछ नहीं कर रहे, तो खड़ा है। अच्छा, आज मैं एग्जांपल देता हूँ, जो आज से 2-1.5 साल पहले करोड़ रुपए की चीज़ थी अगर, तो वो आज 1 करोड़ की ही रह गई हुई है। अच्छा। या 90 पे आ गई हुई है। मतलब उसमें इजाफा नहीं हुआ, कमी कह सकते हैं, कमी कह सकते हैं या वहाँ ही खड़ी कह सकते हैं। बट इन द मेन टाइम डॉलर कहीं से कहाँ चले गया, 50 रुपया डॉलर बढ़ गया, महंगाई हर चीज़ की बढ़ गई, कॉस्ट ऑफ लिविंग बढ़ गई, हर चीज़ बढ़ गई, रियल एस्टेट वहीं खड़ी है, ठीक। बट जब भी इकॉनमी चली और पिया चला इकॉनमी का, तो वो जो 1 करोड़ वाली चीज़ है ना, उसने सीधा 2-3 करोड़ पे चले जाना। अच्छा, तो दैट्स व्हाट आई से, इट वर्क्स फॉर यू, इट डज नॉट वर्क अगेंस्ट यू, तो उससे चले जाना है। बट इस मौके में अगर लोग घबरा गए हैं, या इफ समबडी नीड्स द मनी बैडली, तो वो लॉस में बेचेगा। बट अगर वो होल्ड कर लेता है साल के लिए, 6 महीने के लिए, जिस तरह आपकी IMF वगैरह ठीक होता है और आपकी इलेक्शंस आ जाते हैं, इन्वायरमेंट ज़रा बेटर होता है, इकोनॉमिकल पॉलिटिकल होता है और इकोनॉमिकल ज़रा बेटर होता है, तो फिर मैं कहूँगा ये रियल एस्टेट अंडर वैल्यू होगी, ठीक है, कंपेयर टू द कॉस्ट ऑफ लिविंग। सो अंडर वैल्यू कभी कोई चीज़ नहीं रहती, उससे कैच अप करना है। जब कैच अप करना है तो वही चीज़ जो करोड़ की है 2 की होगी, 3 की होगी। अब देखें ना, गाड़ियाँ करोला जैसी कहाँ से कहाँ प्राइसेस पहुँच गई बिकॉज ऑफ डॉलर एवरीथिंग, तो प्रॉपर्टी वहीं खड़ी है पिछले साल से। बट द मोमेंट द इकोनॉमी गोज मूव्स, दैट प्राइस इज गोइंग टू कैच अप एंड डू इट। इसके लिए मैं कहता हूँ रियल एस्टेट इज़ नॉट अ बिजनेस जहाँ पे बंदे को घबराना चाहिए कि लॉस हो गया। फिर लॉस नहीं है, इंतज़ार कर लो, होल्ड कर लो। अगर होल्डिंग पावर नहीं है तो फिर लॉस हुआ है, अदरवाइज नहीं लॉस। इम्तियाज़ साहब, आपने जिस तरह भी बात की कि इकोनॉमी जब बेहतर होगी, अभी वी आर नाउ एट अ पोजीशन ऑफ क्लोज टू डिफॉल्ट या बहुत सिचुएशन ख़राब है एंड इट्स गोइंग टू गेट बेटर, तो इसी तरीके से अभी इस टाइम पे रियल एस्टेट अंडर वैल्यूड है, इट विल कैच अप टू इट्स रियल वैल्यू एज सून एज द इकोनॉमी इम्प्रूव्स। आपके ख्याल में ये जो बूम एंड बस्ट साइकिल्स हैं हमारे अपनी इकोनॉमी में, क्योंकि पहले से ही बड़े मसले आते चलते आ रहे हैं, अब जब इसी का हम 2 साल पहले की बात करें या 2.5 साल पहले की बात करें तो एक एमनेस्टी स्कीम आई थी एंड दैट कंट्रीब्यूटेड अ लॉट टू द इंक्रीज इन प्राइसेस। अब वो इंक्रीज इन प्राइसेस जो है वो कुछ सर्कल्स में ये बात चली थी कि भाई दिस इज आर्टिफिशियल, रियल एस्टेट प्राइसेस, इंक्रीज इन रियल एस्टेट प्राइसेस, उसकी वजह से फिर कंस्ट्रक्शन की प्राइसेस भी इंक्रीज होना शुरू हो गई। इवन तो कंस्ट्रक्शन बूम तो बहुत ज़्यादा कर रही थी, बट कुछ लोग ये कहते हैं कि दिस इज़ आर्टिफिशियल इंक्रीज बिकॉज कि भी आपको बहुत ज़्यादा एमनेस्टी एसेंशियली ब्लैक मनी या अनडॉक्यूमेंटेड मनी को वो डॉक्यूमेंट करवाने के लिए लेके आ रहे थे। तो आपके इसके बारे में क्या ख्याल है कि एमनेस्टीज हाउ डू दे प्ले अ रोल एंड ये क्यों ज़रूरी है? यार, एक तो पाकिस्तान की जो इकॉनमी है ना, ये नॉर्मल इकॉनमी नहीं है जिस तरह यूरोप की है, फार ईस्ट की है, मलेशिया की है। नॉर्मल इकॉनमी कि 2 + 2 = 4 एंड 4 + 4 = 8, ये नॉर्मल इकॉनमी होती है कि कैसे रन करनी है। एक दूसरी बात है, नॉर्मल इकॉनमी के लिए लॉन्ग टर्म पॉलिसीज़ चाहिए, अनइंटरप्टेड, क्या इन्वेस्टर इन्वेस्ट करे और लॉन्ग टर्म पे चले और अपने यील्ड्स और प्रॉफिट्स करे। पाकिस्तान की है प्योर पॉलिटिकल इकॉनमी। अच्छा, पॉलिटिकल इकॉनमी इसके लिए कि हमारी स्ट्रेटजिक लोकेशन पॉलिटिकल है। हम 40-50 साल अमेरिका के फ्रंट लाइन स्टेट रहे और अमेरिका ने हमें बेपनाह पैसा दिया, बेपनाह आर्म्स दिए। अफ़गानिस्तान में आप 10 साल
और रशिया के ख़िलाफ़ लड़े, फिर 10 साल टेररिज्म के ख़िलाफ़ लड़े, 9/11 में लड़े, तो वो पॉलिटिकल इकॉनमी थी। अमेरिका वाज पेइंग यू लॉट ऑफ मनी एंड गिविंग यू लॉट ऑफ मनी। हम उसी पैसे को सर्कुलेट करते रहे और हमारी इकॉनमी चलती रही। उसी पैसे में करप्शन होती रही, हमारे रूलर्स उसी पैसे में से अपना भी हिस्सा निकालते रहे। और फिर उसके बाद जब अमेरिका को आपकी ज़रूरत नहीं पड़ी 90s में, तो अमेरिका जब सोवियत यूनियन टूट गया वापस चले गया, तो पाकिस्तान फॉर 10 इयर्स इसी हालात में था जो आज हालात हैं कि क्लोज टू बैंकरप्सी, क्लोज टू बैड टाइमिंग, हर चीज़ यहाँ पे ये हाल था 10 इयर्स। और लोग पाकिस्तान छोड़ के दुबई और कनाडा वगैरह मूव कर रहे थे 90 की पूरी 10 इयर्स। फिर 2001 में 9/11 हुआ। जब 9/11 हुआ तो अमेरिका को फिर आपकी ज़रूरत पड़ी। जब ज़रूरत पड़ी तो फिर पैसा आना शुरू हो गया, इकॉनमी सही ऊपर चल पड़ी। अब जो आपकी लेटेस्ट बात है, अभी भी आज से 1.5 साल 2 साल पहले एमनेस्टी स्कीम आई, ये आया, होप थी, नई गवर्नमेंट आई थी पीटीआई की, होप थी कि चीज़ें बेहतर होंगी। इसके लिए ओवरसीज़ पाकिस्तानी भी इन्वेस्ट कर रहे थे, लोकल भी कर रहे थे, इकॉनमी चल रही थी। अब ये जब रिजीम चेंज आई और उसके बाद हर चीज़ खड़ी हो गई, तो रियल एस्टेट भी खड़ी हो गई और बल्कि माइनस में चलेगी। आज के दिन रियल एस्टेट माइनस में है और बायर नहीं चल रहा, बिकॉज बायर को कल का नहीं पता कि कल होना क्या है पाकिस्तान में। दूसरी बात है, उसको अपनी पड़ गई है कि 30% 40% इन्फ्लेशन आ गई है, उसके एक्सपेंस बढ़ गए हैं, तो इसके लिए वो इन्वेस्टमेंट में नहीं जा रहा। और हर रियल एस्टेट वाला बंदा डेवलपर, डीलर एंड बायर तीनों होते हैं, तीनों इस वक्त मायूस हैं। मगर यही टाइम होता है इन माय व्यू व्हेन रियल एस्टेट मेक्स मनी। कैसे? हाँ, दिस इज़ द टाइम। अच्छा, ये टाइम होता है दो चीज़ों का। एक, कम विजन वाले लोग या जो ओवर स्ट्रेस्ड हैं फाइनेंशियली, वो वाइप आउट हो जाते हैं। बिल्कुल, मतलब मुश्किल वक्त में ऐसे लोगों का पता चल जाता है। हाँ, वो जो जिनकी विजन नहीं है और घबरा गए कि जो आज हालात हैं इस तरह ही रहने या ख़राब होने हैं, उन्होंने शट डाउन कर दिया या उनके पास पैसा शॉर्ट हो गया, तो उन्होंने लॉस को एक्चुअलाइज कर वो दिया। वॉश आउट हो गए। ठीक है। लॉस में भी तो वॉश आउट हो गए, डिफ़ॉल्ट हो गए, उसके बाद नैब के केसेस आ जाएंगे उनके ऊपर, सारा कुछ हो जाएगा, पब्लिक मनी उनके पास होगी, ख़राब हो गए। और यही टाइम होता है कि आप अपने को पोजीशन कर लें कि जिस तरह टाइम बेहतर होगा, यू कैन मेक अ किलिंग। ठीक है, टू वेज। आई फील लाइफ में नथिंग इज़ परमानेंट, द ओनली थिंग परमानेंट इज़ चेंज। अच्छा टाइम है, मार्केट्स ऊपर हैं, उन्होंने नीचे आना है, नीचे हैं, उन्होंने ऊपर आना है। तो यहाँ पे भेड़ चाल होती है कि आप भी चले गए, मैं भी चले गया, और फिर ऑन हो गया प्लॉट, प्रॉफिट हो गया रातों रात, और सब जा रहे हैं। फिर वो ऐसी प्राइस पे चले जाता है कि उसने फॉल करना होता है या एक्सटर्नल फैक्टर आ जाता है, जिस तरह अभी डिफ़ॉल्ट का एक्सटर्नल फैक्टर आया या गवर्नमेंट का एक्सटर्नल फैक्टर आया, फिर वो गिरते हैं। तो मैं हमेशा कहता हूँ जब ऊपर जा रही होती है टू लिमिट जाएं उसके साथ, अदरवाइज उसने फॉल करना है, आप नुकसान करेंगे। जब नीचे चलेगी है तो फिर सब्र करें, हौसला करें, इसने ऊपर आना है। सही। डू यू थिंक इस टाइम पे बाइंग का भी टाइम है? दिस इज़ द टाइम टू बाय। मैं अपनी बात कर रहा हूँ, आई एम बाइंग राइट नाउ। अच्छा सर, इसमें एक क्वेश्चन जो मेरे पास था, आप अभी बात कर रहे थे कि पॉलिटिकल पार्टी जो भी आती है उसमें ये बड़ा डिपेंड करता है कि आपकी रियल एस्टेट सेक्टर किस तरफ जा रहा है उसके आने से। जैसे कि आपने कहा कि जब इमरान खान आए तो बाहर के इन्वेस्टर्स आए और उनका इंटरेस्ट यहाँ पर पैदा हुआ, उन्होंने यहाँ पर बहुत इन्वेस्टमेंट की रियल एस्टेट सेक्टर में, और इसने पॉलिसीज़ भी दी थी इन फेवर। लेकिन सर हम पिछले 30-40 साल से हम इन्हीं पार्टीज़ को देख रहे हैं। जाहिर सी बात है, तब भी यही पार्टीज़ थी, तब भी इन्वेस्टर्स आते थे। अब में और सिर्फ पीटीआई के इस 4 साल दौर में, इन 30 सालों में और अब में और इस 4 साल दौर में ऐसा क्या डिफरेंस हुआ है कि अब लोगों का यहाँ पे रियल एस्टेट सेक्टर में, हर सेक्टर में इंटरेस्ट खत्म हो गया है? नहीं, मैं क्लियर कर दूँ कि इमरान खान से पहले भी 2 दफ़ा 10-10 साल की बहुत हाइप आई थी रियल एस्टेट में। एक तो आई थी जब सोवियत यूनियन की वॉर हुई थी। सही, बिल्कुल। सोवियत यूनियन ने अफगानिस्तान में आया और अमेरिका
CIA نے مل کے آپ کے ساتھ افغانستان میں طالبان سے وار کی 10 سال آپ کے پاس بہت پیسہ آ رہا تھا اور آپ کی اکانومی 10 سال بہت چل رہی تھی. 80s کا پورا دور 10 years of 80s was wonderful for real estate. Means the prices must have 4 times in 10 years. اچھا پھر 90s کا دور جو تھا 90s پورا 89-90 میں جب سوویت یونین 1991 میں کلیپس کرتا ہے تو امریکہ لیوز یو الون اینڈ گوز بیک, اور پورا 90s کے 10 ایئرس جس میں 2.5 سال بے نظیر تھی پرائم منسٹر, 2.5 سال نواز شریف پرائم منسٹر تھا. امریکہ سے ایک ڈالر نہیں آ رہا تھا اور یہ دونوں گورنمنٹس 2.5 سال کے بعد شفٹ ہو رہی تھی. جب مشرف نے ٹیک اوور کیا اور 9/11 نہیں ہوا تھا, 2000 میں اس نے ٹیک اوور کیا, 1.25 سال مشرف کا واز ویری بیڈ اکنامکلی, ایوری تھنگ went down. The moment 9/11 happened, so America was again at the back. And then for 10 years still Musharraf was ousted. Real estate was booming. یورپ امریکہ میں اگر آپ وہی اتنی انویسٹمنٹ کرتے, وہاں پہ تو بڑی اسٹیبل اکانومیز ہوتی ہیں, پروفٹ بھی بڑا تھوڑا ہوتا ہے, لاسز بھی زیادہ نہیں ہوتے. پاکستان میں تو پروفٹ بہت زیادہ ہوتا ہے, جب آتا ہے تو لاس بھی ہوتا ہے بہت زیادہ. تو ون ہیز ٹو ریئلی انڈرسٹینڈ دس. انفارچونیٹلی ریئل اسٹیٹ کے ڈیولپرس جتنے بھی ہیں, میجورٹی آف دیم ڈونٹ انڈرسٹینڈ دی واٹ کائنڈ آف کلچر اینڈ اینیمل ریئل اسٹیٹ از. وہ پھاڑ لو دوڑ پڑتے ہیں, سارے چل پڑتے ہیں. اور ایک ڈیلرز کی نئی ایک چیز بنی ہے جو ڈیلرز بیچتے ہیں, ہائپ کریٹ کرتے ہیں, پھر آن کریٹ کرتے ہیں, اور اس کے بعد پھر ڈاؤن ہو جاتا ہے اور کسٹمر مار کھاتا ہے. تو یہ چیزیں چینج ہوئی ہیں فرام دا ٹائم آف 1978 ٹل یو اسٹارٹڈ؟ بہت چینج ہوا. 80s یا 70s میں پورے لاہور میں 2 یا 3 ڈیولپر تھے. ایک ہم تھے, ایک ایڈن گروپ تھا, ایڈن والے جو ڈیفالٹ کر گئے, اور نیب میں ایڈن 2 گروپ تھے. ایک حفیظ سینٹر والا بھی تھا تیسرا. یہ تین خالی تھے پورے 15 سال ایز ڈیولپرس, جو بلڈنگیں بناتے تھے یا ہاؤسنگ بناتے تھے. اور اس وقت مارکیٹ بھی بڑی چھوٹی ہوتی تھی. ایک بلڈنگ جو بنتی تھی 3 سال لگتے تھے بکتے. دا مارکیٹ واز سو سلو بٹ پروفٹیبلٹی تھی. پھر اس کے بعد جب 9/11 ہوا مشرف کے دور میں, پھر کافی ڈیولپرز آ گئے. آج دس کنٹری از فل آف ڈیولپرز. آئی مین نام بھی نہیں بندے نے سنا ہوتا یا دیکھا ہوتا تو بورڈ لگا ہوتا ہے اس ڈیولپر کا. اور مس لیڈ بھی ہیں, مس لیڈ بھی کرتے ہیں. So in that change the market in what ways? کیونکہ کیا پہلے اسپیکولیٹو انویسٹمنٹ نہیں ہوتی تھی؟ پہلے اتنی اسپیکولیٹو نہیں ہوتی تھی, ٹھیک ہے, اور اتنی اپرچونیٹی بھی نہیں ہوتی تھی, اور اتنی پبلک کی ڈائیورژن بھی نہیں تھی کہ پراپرٹی میں جائیں. لوگ اس وقت نٹ ویئر لگا رہے ہوتے تھے, لوکل فیکٹریز لگا رہے ہوتے تھے, دین ریئل اسٹیٹ. اب تو بہت سارے لوگوں کا پروفیشن ریئل اسٹیٹ بن گیا نا, بلکہ پروفیشن بھی بن گیا. اس پہ ہم بات بھی کریں گے. ابھی ایک چھوٹی سی بریک کا ٹائم ہوا ہے, بریک سے ہم واپس آئیں گے, اپنے اس ٹاپک کو, اپنی بات چیت کو کنٹینیو کریں گے. آپ دیکھتے رہیے پراپرٹی پلس. ویلکم بیک. پروگرام میں آپ کو پھر سے خوش آمدید کہتے ہوں, اور ہم بات کریں ملکی ریئل اسٹیٹ انڈسٹری کے حوالے سے کہ کچھ سال پہلے یہ کہاں تھی, ابھی کہاں ہے. اچھا, ایک سوال جو میرے ذہن میں آیا وہ یہ کہ ہم ریئل اسٹیٹ سیکٹر کے بارے میں کہتے ہیں کہ ملک کی جو اکانومی کو یہ کندھا دینے کے لیے سب سے بڑی انڈسٹری ہے. پاکستان کا دوسرا بڑا سیکٹر ہے ریئل اسٹیٹ سیکٹر. لیکن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہماری جتنی بھی زرعی زمین ہے وہ اس سیکٹر کی نظر ہو رہی ہے, اور پاکستان جو زرعی ملک کے طور پہ مشہور ہے, ہمیں اب جو چیزیں ہیں گندم, اجناس, سبزیاں وہ باہر سے منگوانی پڑتی ہیں. یہ کیا نقصان دہ نہیں کہیں نہ کہیں ملک کی زراعت کے لیے؟ میرا یہ ویو نہیں ہے. میرا یہ ویو ہے کہ ریئل اسٹیٹ انڈسٹری جو ہے واقعی 42-43 کنٹری انڈسٹریز کو بیک اپ کرتی ہے. اچھا, مینز آپ ٹائلز لے لیں, آپ وال پیپر لے لیں, آپ برکس لے لیں, آپ سیمنٹ لے لیں, ریت لے لیں, 42 کنٹریز چلتی ہیں, 42 انڈسٹریز چلتی ہیں ریئل اسٹیٹ کے ساتھ. اور پھر ریئل اسٹیٹ ایسی چیز ہے جو اینڈ یوزر کی ضرورت ہے. گھر تو آپ کی ضرورت ہے, یا دفتر ضرورت ہے, یو نیڈ سم شیلٹر اوور یور ہیڈ,
تو یہ ضرورت بھی ہے اور 42 انڈسٹریز کو چلتی ہے. تو اس کا تو یہ بات کلیئر ہے. جہاں تک اسپریڈ ہونے کا اور آپ کہہ رہے ہیں جی ایگریکلچر لینڈ میں ریئل اسٹیٹ جاتی ہے, تو مجھے یہ بتائیے, پہلے لاہور تھا اندرون شہر میں, والڈ سٹی تھی بیفور برٹش کیم. جب برٹش والے آئے تو یہ مال روڈ اور یہ مال روڈ تک آئے, بالکل ایسے, ٹھیک ہے, نکلے. اب آپ کے زمانے, ہمارے زمانے میں جارج ٹاؤن اور فردر آگے چلے گیا. تو یہ جو اسپریڈ آؤٹ ہوتی ہے سٹی, تو یہ نارمل ہوتی ہے. زمین کوئی سٹی کی اسپریڈ آؤٹ کے ساتھ نہیں ختم ہوتی یا کم ہوتی, بیکاز پاکستان ایک بہت بڑا لینڈ ماسک پہ ہے. اچھا, لینڈ ماسک پہ ہے, بہت زیادہ زمین ہے. تو یہ جو شہر کے قریب جو فصلیں ہوتی ہیں وہ نارملی سبزیوں کی ہوتی ہیں, نارملی سبزیوں کی ہوتی ہیں. کلوز ٹو اے سٹی, اینی سٹی, اس کے پاس سبزیاں ہوتی ہیں. تو وہ جہاں پہ لاہور آج ہے, وہ آج سے 10 سال بعد لاہور اس سے 5 یا 8 کلومیٹر آگے چلے جائے گا. تو وہ جو ایگریکلچر ہے, سبزیوں کا جو بھی ہے, وہ آگے چلے جائے گا. سو آئی ڈونٹ تھنک کہ دس از ناٹ اے فیکٹر. یہ بات تو ٹھیک ہے آپ کی, آئی انڈرسٹینڈ دیٹ. اس کے اندر یہاں پہ ایک بات نہیں آتی کہ افیکٹو یوٹیلائزیشن آف اسپیس اینڈ ریسورسز اینڈ لینڈ کو ہمیں نیچرلی اربن ڈیولپمنٹ کے اندر دیکھنا چاہیے اور ایفیشینٹ پلاننگ کے ساتھ ہونا چاہیے. تو ابھی اس طرح سے ہم یہاں پہ گلبرگ میں بیٹھے ہوئے ہیں, کچھ رپورٹس یہ ہیں کہ بھئی ابھی اس کی بھی فلی یوٹیلائزیشن جو ہے وہ ان ہائی رائزز یہاں پہ بن رہے ہیں. دیر کپل آف ادر ایشوز جس کی وجہ سے شاید مسئلہ آ رہا ہے. سیوریج کے بھی کچھ اپنے ایشوز ہوتے ہیں اس کے یہاں پہ. انڈر اسٹریس ہے یہ جگہ تھوڑی سی, بیکاز اٹس ڈاؤن ٹاؤن. دیکھیں آپ کی بات جو ہے لاجیکلی تو 100% ٹھیک بات ہے کہ جو شہر بڑا ہوتا ہے, کوئی بھی شہر بڑا ہوتا ہے, تو ٹال بلڈنگز میں چلے جاتا ہے, اینی سٹی. یہ تو 100% ٹھیک ہے. بٹ آپ نے اپنی گراؤنڈ ریئلٹیز دیکھنی ہے پاکستان کی. پاکستان کی گراؤنڈ ریئلٹی نمبر 1 یہ ہے کہ جب یہاں پہ اب جیسا گلبرگ میں انہوں نے کمرشلائز کر دیا, ٹھیک ہے, جہاں ایک گھر تھا 8 کنال کا, وہاں پہ 8 کنال کی بلڈنگ بنے گی 150 فیٹ ہائی, 15-20 منزلوں کی, 20-21 منزلوں کی بنے گی. اب اس کی جو سائڈ لین ہے وہ چھوٹی سی ہے. اب اسی جگہ پہ جہاں پہ 8 کنال کا گھر تھا, وہاں پہ 20 منزلہ بلڈنگ بن گئی. تو آپ ٹریفک دیکھیں, اس کی کار کی ریکوائرمنٹ, سارا کچھ دیکھیں. اور یہ جو سائڈ لین ہے اس نے وہاں سے ہی گزرنا ہے, اور ایک گاڑی بھی جب اس لین میں آ جاتی ہے فرام دی اپوزٹ سائڈ تو پورا ٹریفک پھنس جاتی ہے. تو ہمارے جو لاز ہیں ٹریفک لاز, وہ اس طرح نہیں چلتے جس طرح ویسٹ میں چلتے ہیں کہ گاڑی اٹھا کے لے گئے, یہاں نہیں چلتے. یہاں پہ آپ کے خیال میں گلبرگ میں افیکٹو یوٹیلائزیشن آف ہائی رائز بلڈنگز ہو رہی ہیں ان ٹرمز آف آکیوپینسی؟ ویل, پچھلے گورنمنٹ نے کوئی 100 بلڈنگز لاہور میں اپروو کی تھی, ٹال, اباؤٹ 100 بلڈنگز. ان میں سے میرے خیال 50 بنی ہیں یا بن رہی ہیں, بٹ آل آف دیم, موسٹ آف دیم وائبل نہیں بنی, اور اسٹرکچرز بنے اور آدھے کھڑے ہو گئے. آپ جب یہاں سے اس دفتر سے نکلو گے, آپ لیفٹ رائٹ دیکھنا, بلڈنگیں آدھی پہ کھڑی ہیں, انفنشڈ کھڑی ہیں. دیٹ مینس کہ اس کی سیل انف نہیں ہوئی کہ ڈیولپر اس کو کمپلیٹ کر سکیں. تو جنہوں نے بکنگ کرائی ان کا بھی پیسہ پھنس گیا, نیا مل نہیں رہا کلائنٹ. تو could this also be related to جب یہ انکریز ان پرائسز ہو گئی ہیں, اب ان کو اپنے ریٹس ریوائز کر کے کرنے پڑ رہے ہیں؟ یہ بھی ہے. اور پھر پاکستان میں نا, مطلب کہنے کنٹینیوٹی آف لاز ہے نہیں, جہاں پالیسیز ہے نہیں. جس طرح پالیسی بدلتی ہے ہر چیز بدل جاتی ہے, تو وہ خراب ہو جاتی ہے. تو بلڈنگز ان لاہور آر ناٹ وائبل, پروفٹیبل. ہاؤزنگ از 5-10 مرلے کے پلاٹس, دیٹ از واٹ اٹ از. تو باقی انٹلیکچولی بندہ بات کرے تو ٹھیک ہے, ٹال بلڈنگ شوڈ بی دیئر, بٹ اس کے ساتھ لاز بھی ٹریفک کے وہی ہونے چاہیے, انفراسٹرکچر بھی اسی طرح کا, انفراسٹرکچر بھی ویسے ہونا چاہیے, ہر چیز ویسی ہونی چاہیے. اب دیکھیں نا, گلبرگ جو ہم بات کریں, یہ ڈیزائن تھا وہ ہاؤزز 4 کنال اینڈ 8 کنال. اب آپ ان کو جب بلڈنگوں میں کنورٹ کر لیتے ہو اور ٹال بلڈنگز میں کر لیتے ہو تو کنجیشن ہی ہونا ہے. جس طرح آج سے
20-25 साल पहले मैं माल रोड या हॉल रोड या बिडन रोड हम जाते थे और बिल्कुल नॉर्मल होता था। आज आप मोटरसाइकिल पे भी नहीं घुस सकते। ऐसे इसलिए गुलबर्ग 20 years from now आप going to be यहाँ like that. हिल ही नहीं सकोगे। इसीलिए जो आपका ओल्ड एरिया होता है वो आउटडेटेड हो जाता है और नया एरिया चल पड़ता है। ऐसे ही है। यूरोप और अमेरिका में ओल्ड एरिया को प्रिजर्व किया जाता है द वे इट इज़, बिल्कुल। एक्सपेंसिव वैसे का वैसे ही रहता है और नया एरिया भी चलता है। बल्कि लोग ज़्यादा उनके ओल्ड एरियाज़ को देखने ओल्ड जाते एरिया हैं। को देने जाते हैं बिकॉज उन्होंने प्रिजर्व किया होता है जिस तरीके से वो है। बिल्कुल। तो अब यही गुलबर्ग में वो लेट्स से बिल्डिंग्स अलाउ कर देते बट 20 मंजिला नहीं, लेट्स से 5 मंजिला अलाउ कर देते जिसमें ट्रैफिक कंजेशंस ना हो तो वो ठीक होती। मगर होता क्या है कि जब हमारी अथॉरिटीज़ को लॉ पास करती हैं, नो दैट्स वेयर द कैच इज़, वो उस वक़्त अपने फेवर में कर रहे होते हैं जो उनको फेवर हो इस लॉ में करने वाले को 4 पैसे मिले या पावरफुल लोगों के इंटरेस्ट को सर्व करें। So is it all based on that कि मतलब अगर तो सिर्फ It's all based in Pakistan, 95% things are all based laws में on personal interest of the ruler of the day. अच्छा, एक और बड़ा मसला जो है लैंड टाइटल के मसाइल हमारे यहाँ पर बहुत तवज्जो तलब हैं और जो प्राइवेट डेवलपर्स हैं उनको मेरा ख्याल है हज़ारों किस्म के एनओसीज़ लेने के लिए कभी किसी इदारे में जाना पड़ता है, कभी किसी इदारे में। इस तरह के मसाइल क्यों पेश आते हैं और आपको किस किस्म के मसाइल फेस करने पड़े जब आपने स्टार्ट किया था? सारे ये मसाइल होते हैं। अच्छा, ये मसाइल इसके लिए हैं ज़्यादा कि आपकी जो जुडिशरी सिस्टम है वो बड़ा लेथार्जिक है और स्लो है। मींस के मैंने आपसे राइट लेना है अपना और क्लियर कट मेरे से ज़्यादती हुई है, मुझे राइट मिलेगा, बट मैं सिविल कोर्ट से शुरू करूँगा और सुप्रीम कोर्ट तक मुझे जाना पड़ेगा आपके ख़िलाफ़। दैट कैन टेक 20 years, 30 years बाय द टाइम आई गेट माई राइट फ्रॉम द कोर्ट। बेशक ठीक भी मिले बट टाइम प्रोसेस इज़ देयर। हमारे यहाँ पे तो प्रॉपर्टी के इश्यूज कोर्ट में जाएं तो 40-40, 50-50 साल ले जाते लगते हैं। इसके लिए देन मुझे कोर्ट में रिलीफ नहीं मिलेगी, मैं आपके पास आके ब्लैकमेल होके आपके साथ फैसला करूँगा अगर मैं समझदार हूँ। तो अगर मैं बेवकूफ़ हूँ तो मैं कोर्ट पे रहूँगा कि कोर्ट ही मुझे लेकर देगी। अच्छा, ये आपने बहुत अंदर की बात बताई है कि मतलब आपस में आप वो उसको डील करने की कोशिश करेंगे। वो बिकॉज मुझे पता है यहाँ पे मुझे नुकसान कम होगा। मैं इसी फैसले के लिए अगर इंतज़ार करूँगा तो मुझे 20 साल इंतज़ार करना पड़ेगा। तो इनके साथ कुछ ले दे के मैं ख़त्म कर लूँगा। तो वो है बिकॉज ऑफ लेथार्जी ऑफ लॉ। तो जो एनओसी हैं जो लाइक 16-20 एनओसीज फॉर अ डेवलपर लेने पड़ते हैं, do you see this as a viable system or does this need देखिए reform? एनओसीज़ को इतना इशू नहीं है इफ़ यू ऑन द राइट सिचुएशन। अच्छा, इफ़ यू आर नॉट वायलेटिंग लॉ तो एनओसीज़ मिल जाते हैं, मिलते हैं। हमने भी लिया, मिले। तो मगर अगर मैं कहीं रेड में जाके एनओसी लेना चाहता हूँ और वहाँ पे वासा नहीं अलाउ करता, जहाँ कोई भी डिपार्टमेंट का सिचुएशन है कि यहाँ पे मैं नहीं कर सकता। जिस तरह हाउसिंग जो थी, इन्होंने मास्टर प्लान में कई एरियाज़ को ग्रीन किया हुआ था जहाँ पे हाउसिंग नहीं बन सकती और ब्राउन किया हुआ था जो बन सकती है। बट लॉट ऑफ डेवलपर्स मेड द हाउसिंग इन ग्रीन एरिया थिंकिंग कि मैं इसको ब्राउन करा लूँगा। वहाँ पे प्रॉब्लम्स आती हैं, एनओसी नहीं मिलता, फिर वो इलीगली करता है, फिर डिमोलिशिंग के लिए आते हैं, फिर कोर्ट आ जाता है, फिर ये आ जाता है, फिर वो आ जाता है। अच्छा, पाकिस्तान में न्यू सिटीज़ बनाने की कितनी ज़रूरत है और कितनी कैपेसिटी मौजूद है? अब जैसे कि गवादर नया शहर बन रहा है, वहाँ पे बहुत सारी डेवलपमेंट्स भी हो रही हैं। अभी जो स्टेडियम वहाँ पे स्टार्ट हुआ है वहाँ पर भी अब टीम्स जाके खेल रही हैं। आपके ख़्याल में एक नए शहर के तौर पर गवादर कितना कामयाब शहर होगा और मज़ीद इस तरह के कितने शहर हमें और बनाने चाहिए? देखिए, गवादर तो ऐसा शहर है जो अल्लाह ताला की मुक़द्दर और किस्मत आपकी वजह से गवादर बन गया, यहाँ बन रहा है। बिकॉज़ चाइना की ज़रूरत है, ठीक है। चाइना की एंट्री है फ्रॉम साउथ चाइना सी, जिसमें ऑस्ट्रेलिया, जापान, फ़िलीपींस, ये सारे मुल्क हैं
जो अमेरिका के डोमिनेटेड कंट्रीज़ हैं, who are working for America, they are part of American hegemony, and China doesn't trust them. और चाइना के टेरिटोरियल झगड़े भी हैं वहाँ पे, हर ब्रुनेई के साथ भी है, मलेशिया के साथ भी है. So China needed an alternative route to Indian Ocean, which was Gwadar. अच्छा, फिर किस्मत ये है कि ग्वादर is one of these very few countries in the world, 8-10 countries हैं जो डीप सी पोर्ट है. मीन्स वो पोर्ट जो है ना, वो मदर वेसल जो है, सबसे बड़ी कार्गो शिप, वो बिल्कुल ग्वादर के पोर्ट पे आके खड़ी हो जाती है. इतना डीप है वो, और वहाँ से ऑफलोड होता है. पोर्ट कासम या कराची पोर्ट पे किश्तियाँ जो हैं, ये शिप्स जो हैं, बहुत दूर खड़ी होती हैं. अच्छा. और वहाँ से छोटी शिप्स जाके उसको अनलोड करके तो फिर लाती हैं. So ये the importance of गवादर तो हम काफ़ी अरसे से सुन रहे हैं. एक मुझे जो डिस्कनेक्ट नज़र आता है वो ये है कि यहाँ पे people of पंजाब don't have visibility of what is the development, क्या कहते हैं, progress उधर. नहीं कि मतलब वो मैं बताता हूँ कि ग्वादर जो है वो एक तो चाइनीज़ प्रोजेक्ट है. सो वी ऑल हैव फेथ इन चाइनीज़ प्रोजेक्ट देन अ पाकिस्तानी प्रोजेक्ट. फिर उनकी पॉलिटिकल एंड कमर्शियल रिक्वायरमेंट है. उनका जो ट्रैवलिंग टाइम है शिप्स का, वो बहुत कम हो जाता है. फिर यहाँ से ग्वादर से सीधा चाइना चले जाता है, फिर सेंट्रल एशिया सारा इसको कनेक्ट करता है. सो ये उसकी इम्पोर्टेंस है. और $70 बिलियन उन्होंने कमिट किया हुआ है चाइना ने. $35 बिलियन हैव ऑलरेडी बीन स्पेंट इन ग्वादर एंड सी पैक कनेक्टिंग रोड्स. अच्छा, इसमें जो प्रॉब्लम ये आई कि ये स्लो हो गया. ग्वादर में चाइना का काम हो रहा है, एज़ पर रिक्वायरमेंट हो रहा है. दे आर एज सीरियस एज दे वर, दे नीडेड एज बैडली एज दे नीडेड. और पाकिस्तान को और क्या चाहिए कि $70 बिलियन फॉरेन इन्वेस्टमेंट में आपका सारा ये इंफ्रास्ट्रक्चर बन रहा है और सारा कुछ हो रहा है. So, आप भी ग्वादर के अंदर एक प्रोजेक्ट कर रहे हैं. मेरा लार्जेस्ट प्रोजेक्ट है ग्वादर में. ठीक है. पिछले 7 साल से शुरू है. ठीक है. और बन रहा है, काफ़ी बन चुका है, और मैं विज़िट करता रहता हूँ ग्वादर. और ग्वादर का एयरपोर्ट जो है, ये मार्च में, इस साल के मार्च में टेस्ट फ्लाइट्स आ रही हैं वहाँ पे कार्गो की. और अक्टूबर में चाइनीज़ प्रेसिडेंट शी पिंग is expected to come to Gwadar to inaugurate that. अच्छा, तो then it will take off. तो ग्वादर एक आउट ऑफ नोवेयर डेवलप हो रहा है ऑन चाइनीज़ मॉडल. सो आपके पास एक शहर होगा जो चाइनीज़ मॉडल पे होगा, और वहाँ पे ही जोन्स, ड्यूटी फ्री जोन्स हैं, जो चाइनीज़ इंडस्ट्री आएगी चाइना से, वो यहाँ पे मूव करेंगे अपनी इंडस्ट्रीज़ जो वहाँ वाइबल नहीं और पाकिस्तान में वाइबल होगी, जिसका टेक्सटाइल वगैरह वो यहाँ पे मूव करेंगे. जब वो यहाँ मूव करेंगे तो पाकिस्तानी इंडस्ट्री भी वहाँ मूव होगी. टैक्स हॉलीडे फ्री है. सो ग्वादर हैज़ अ ग्रेट पोटेंशियल. तो वहाँ पे जो आपका अपना प्रोजेक्ट है, who is it targeted to? Like who are the inhabitants जो वहाँ पे आके रहेंगे और वो कब आएंगे? They are targeted right now for investors. ठीक है. सो एक नया शहर है जो ज़ीरो से शुरू हो रहा है और इंटरनेशनल पोर्ट बन रहा है, सारा कुछ बन रहा है, तो दैट इज़ अ पैराडाइज फॉर एन इन्वेस्टर. लेकिन सर, जो बलूचिस्तान के हालात हम कुछ अरसे में देख रहे हैं, आपको लगता है कि इन्वेस्टर्स आएंगे वहाँ पे? एक मैं बताऊं कि हमें यहाँ पे लाहौर में बैठ के बहुत बड़ी मिसकंसेप्शन है बलूचिस्तान की. ये है समुद्र के किनारे पे, और आगे कोई मेरे ख्याल है कोई 200 किलोमीटर या 200 मील ओमान है. ग्वादर पार्ट ऑफ बलूचिस्तान ज़रूर है, और वहाँ पे मेरा ख्याल है 2 डिविजन्स आर्मी की डिप्लॉयड हैं फॉर प्रोटेक्शन ऑफ चाइनीज़ एंड पाकिस्तानीज़. तो इट्स वेरी सिक्योर. बिल्कुल. तो अपना ये एक शक्ल अपना इख्तियार कर रहा है. तो कर गया हुआ है. वहाँ पे बड़ा कुछ बन गया हुआ है. हम आपको ब्रोशर देंगे और दिखाएंगे उसकी फिल्म जो कुछ बन गया हुआ है. एज आई एम सेइंग, मार्च में तो कार्गो फ्लाइट्स शुरू होना है, और जिस तरह फ्लाइट्स आती हैं तो आप लाहौर से देखेंगे लोग हॉलीडेज़ के लिए, वेकेशन के लिए ग्वादर जा रहे होंगे.
फिर कनेक्शन होगा, फिर पता चलेगा। अच्छा सर, अभी जो गुज़श्ता पंजाब हुकूमत थी उसने 2050 का जो प्रोजेक्ट एक स्टार्ट किया था लाहौर को एक्सपेंड करने का, मतलब मज़ीद लाहौर को दूसरे ज़्यादा एरियाज़ की तरफ लेके जाने का, इस गवर्नमेंट ने या पहली गवर्नमेंट? परवेज़ इलाही गवर्नमेंट परवेज़ ने। इलाही। तो उस प्रोजेक्ट को अभी तो इस हुकूमत की जानिब से रोक दिया गया है और अदालत भी ये इस हवाले से केस गया था। आपके ख्याल में क्या ये प्रोजेक्ट फ़ायदा मंद रहता अगर ये मतलब स्टार्ट हो जाता 2050 तक लाहौर को मज़ीद बढ़ाने का मास्टर प्लान था जो नया मास्टर प्लान इन्होंने बनाना था? डेफिनेटली देखें, अगर मास्टर प्लान ऑफ अ सिटी ही कंफर्म नहीं है बाय लॉ, तो इन्वेस्टर ने कहाँ जाना कहाँ नहीं आना। लेट्स से आप मुझे कहते हैं ये ज़मीन ले लो और मैं मास्टर प्लान में देखता हूँ तो इसकी अभी फ़ैसला होना है कि ये हाउसिंग बननी है या नहीं बननी, तो मैंने वहाँ पे मूलियाँ और गाजरें लगाने के लिए तो नहीं ज़मीन लेनी, बिल्कुल ऐसे ही। तो वो मैं रुक जाऊंगा। तो रुक गया। परवेज़ इलाही ने अप्रूव कर दिया था मास्टर प्लान, वो जो कोर्ट में चले गया। तो इसमें प्रॉब्लम ये होती है कि वेस्टेड इंटरेस्ट बहुत होते हैं ऐसे ही ऐसी चीज़ों में, फाइनेंशियल इंटरेस्ट भी बहुत होते हैं, बनाने वाले के भी होते हैं, रोकने वाले के भी होते हैं। तो पाकिस्तान तो वेस्टेड इंटरेस्ट में ही फंसा हुआ है। इसके अंदर अभी ये तो आपकी बात बिल्कुल ठीक है। मैं आपसे टू क्विक थिंग्स के ऊपर राय लेना चाहूँगा। 2 गवर्नमेंट के प्रोजेक्ट्स हैं, क्योंकि आप बड़ी अच्छी नज़र रखते हैं, वो लॉट ऑफ एक्सपीरियंस। यहाँ पे एक सेंट्रल बिजनेस डिस्ट्रिक्ट स्टार्ट हो रहा है, पास ही है, और एक दूसरा जो है वो रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी का जो प्रोजेक्ट है, इनके ऊपर अपना आपके व्यूज़ क्या हैं? इज़ दिस गुड फॉर रियल एस्टेट? अच्छे तरीके से हो रहा है? व्हाट आर व्यूज़ ऑन दिस? देखिए, ये जो कमर्शियल डिस्ट्रिक्ट है, ये PAF जो एयरफोर्स के पास की सोसाइटी के पास ही है, जो फ्लाइंग क्लब की जगह थी। अच्छा, ये मुझे कोई बता रहा था कि कईयों ने प्लॉट लिया लाइक 45 करोड़ रुपीज़ अ कनाल, विच इज़ वेरी हाई प्राइस। 45 करोड़ अ कनाल। अच्छा, हाइट शाइट दे दिए। हाँ। अच्छा, अब ऑन दी अदर हैंड पूरा गुलबर्ग, जो गुलबर्ग के अंदर ही है ना, वो ऑलमोस्ट पूरा गुलबर्ग को भी इन्होंने कमर्शियल कर दिया हुआ है हाइट्स पे। ऐसे ही यहाँ पे प्रॉपर्टी की प्राइस हाफ से भी कम होगी। तो एक दूसरे से ये क्लैश कर रहे हैं, और जो इन्होंने ये गुलबर्ग जो कमर्शलाइज कर दिया है, ये भी कोई इतना वाइबल, फाइनेंशियली वाइबल नहीं है, क्योंकि बिल्डिंग आधी खड़ी हैं, आधी नहीं है, तो नहीं बन रही। तो वो भी उसी चीज़ और में उससे दूसरा जाएगा। जो रावी अर्बन डेवलपमेंट अथॉरिटी, रावी अर्बन डेवलपमेंट ठीक है, वो दैट वुड बी अ बेटर प्रोजेक्ट, बिकॉज बहुत बड़ा है और सारा कुछ है। तो मगर ऐसी चीज़ों में ना प्रॉब्लम वही आ जाती है, ट्रस्ट इन द गवर्नमेंट नहीं होता। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का, आपकी गुफ्तगू का। आपसे बात करके बहुत अच्छा लगा, और मैंने ख़ास तौर पर इस सेक्टर के हवाले से बहुत कुछ सीखने की कोशिश भी की है, तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका। तो नाज़रीन, आज के प्रोग्राम से इतना ही। मुझे और शहरियार को दें इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।